बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज की इस व्लॉग में दो बड़ी ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूं और ये जो दोनों ख़बरें हैं, दोनों ख़बरें लंदन से हैं। लंदन से पाकिस्तान के लिए एक बड़ी अच्छी ख़बर है और ताज़ा हवा का, ताज़ा ठंडी हवा का झोंका अगर इसे कहा जाए तो ये गलत ना होगा। और ये जो ख़बर है वो नवाज़ शरीफ के लिए परेशानी का बायस भी है। इसकी तफसीलात क्या हैं आज के वीलॉग में ये आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरी अहम चीज़, MQM के जो बानी थे अल्ताफ़ हुसैन साहब, जो कि इस वक्त लंदन में ही मुकीम है, उनके हवाले से भी एक बड़ी ख़बर है, वो भी आज के इस वीलॉग में आपके साथ मैं जो है वो शेयर करूंगा। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली जो वीडियोस हैं वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें और हमारा ये जो साथ है ये भी ऐसे ही आगे चलता रहे। नाज़रीन, सबसे पहले तो बानी MQM के हवाले से मैं ख़बर आपको देता चलूँ। आपको याद होगा कि MQM के बानी अल्ताफ़ हुसैन ने एक तकरीर की थी इश्तियाल अंगेज़ कराची में अपने वर्कर से, और उस तकरीर के बाद उन पर पाबंदी भी लगी थी और पार्टी ने उनसे अलहदगी भी कर ली थी। और उसके बाद उनके ऊपर एक केस जो है वो चल रहा था और वो था इश्तियाल अंगेज़ तकरीर करने के हवाले से, और उसमें दहशतगर्दी की जो दिफ़ात थी वो भी जो है वो उसमें शामिल की गई थी। और इस केस में, इस मुकदमे में, ये जो मुकदमा था लंदन की किंगस्टन लंदन की जो कोर्ट है ये उसमें मतलब चल रहा था और कोविड की वजह से गैप आ गया था बीच में। लेकिन इस गैप से पहले ही अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर जो फ़र्द जुर्म थी वो आयद कर दी गई थी और अब ये जो मुकदमा है ये दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया गया है। और लंदन की किंगस्टन क्राउन कोर्ट में जो है माफ़ कीजिएगा, उस कोर्ट में जो ये मुकदमा है ये दोबारा चलेगा और इसकी जो दोबारा समाअत है वो होगी और बहुत जल्द इसके ऊपर फैसला जो है वो भी आने वाला है। केस का बैकग्राउंड को मैं हल्का सा टच करता चलूं, क्योंकि ये जो मुकदमा है आगे जो मैं आपको इस हवाले से कुछ मज़ीद डिटेल्स बताने जा रहा हूं उसके लिए आपको बैकग्राउंड का पता होना ज़रूरी है। तो समझने के लिए मुख्तसर सा मैं बैकग्राउंड जो है वो आपको बताता चलूँ। तो ये सबसे पहले तो उन्होंने तकरीर की कराची में अपने वर्कर से जो इनके कारकुनान वगैरह थे, और उस तकरीर में, वो इश्तियाल अंगेज़ तकरीर थी और उस तकरीर में इन्होंने उकसाया और ये कहा, इदारों पर हमला करने के हवाले से करने का जो है वो इन्होंने अपने कारकुनान को कहा। अच्छा, उस तकरीर के बाद क्या होता है, एक FIR जो है वो कटती है MQM के उस वक्त, चूँकि उस वक्त तो वही थे, अभी बाद में फिर MQM पाकिस्तान बनी। अल्ताफ़ हुसैन साहब के ऊपर एक FIR कटती है और उस FIR के बाद पाकिस्तान की जानिब से क्या किया जाता है, लंदन को एक दरख्वास्त दी जाती है। दरख्वास्त क्या होती है, दरख्वास्त में कहा जाता है कि MQM के बानी अल्ताफ़ हुसैन साहब ने ये जो तकरीर की है उनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए। अच्छा, उस दरख्वास्त के ऊपर लंदन की जो स्कॉटलैंड पुलिस है, बड़ी मतलब मशहूर नंबर 1 जो पुलिस है, वो इसके ऊपर कार्रवाई भी करती है, पाकिस्तान की दरख्वास्त एक्सेप्ट करती है, इसके ऊपर कार्रवाई करती है और मुकदमा जो है वो अल्ताफ़ हुसैन साहब के ऊपर वो बनाया जाता है और अल्ताफ़ हुसैन को बैन भी किया जाता है। और पाकिस्तान में भी जो है वो बैन भी होते हैं कि किसी मीडिया पर उनकी तकरीर जो है वो अब नशर जो है वो नहीं की जाएगी। अच्छा, इन बातों को नाज़रीन आपने जहन नशीन करना है, क्योंकि जो बातें आगे मैं लिंक करूँगा वो इन्हीं के साथ ही जो है वो होंगी और इन बातों को आप याद रखेंगे तो आपको जो असल मामला, असल ख़बर मैं आपको देने जा रहा हूँ वो सही तरीके से जो है वो समझ आ सकेगी। अच्छा, पाकिस्तान की दरख्वास्त पर जब ये स्कॉटलैंड पुलिस क्या करती है, कार्रवाई करती है और इनके ऊपर मुकदमा बनाती है और उस मुकदमे में दहशत गर्दी की जो दिफ़ात हैं वो भी इंक्लूड होती हैं, यानी कि बरतानवी पुलिस अल्ताफ़ हुसैन पर पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ये जो दहशत गर्दी का मुकदमा है ये कायम करती है। और ये मुकदमा सिर्फ कायम होने तक ही नहीं रहता बल्कि इस पर आगे प्रोसीडिंग भी होती है, इस पर आगे कार्रवाई भी होती है, मजिस्ट्रेट के सामने जो है वो अल्ताफ़ हुसैन साहब पेश भी होते हैं, उन्हें पेश भी किया जाता है, उन्हें उनकी गिरफ्तारी भी होती है। और मामला यहाँ तक अब पहुँच चुका है कि जो फ़र्द जुर्म थी वो भी आयद हो चुकी है और वो जो फ़र्द जुर्म है उसमें जो स्कॉटलैंड लैंड पुलिस, स्कॉटलैंड पुलिस का जो बयान है वो भी मैं आपको बता दूं। वो जो बयान है उसके मुताबिक वो स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस जो है वो ये कहती है
کہ جو الطاف حسین نے کراچی میں اپنے کارکنان کے ساتھ جو تقریر کی تھی اس میں یہ انہیں اکسانے اور اداروں پر حملہ کرنے کا جو عنصر ہے وہ پایا جاتا ہے، یعنی کہ یہ وہ جو ہے وہ اس میں ایکسیپٹ کرتے ہیں اور پھر جو یہ مقدمہ ہے وہ سارا کچھ جو ہے وہ بناتے ہیں۔ اچھا، یہ مقدمہ چلتا ہے، پیشیاں بھی ہوتی ہیں، سارا کچھ ہوتا ہے، لیکن کووڈ کی وجہ سے بیچ میں رک جاتا ہے۔ پھر الطاف حسین صاحب کی طبیعت بھی جو ہے وہ خراب ہوتی ہے، وہ کووڈ کا بھی شکار ہوتے ہیں اور ایڈمٹ رہتے ہیں اور سارا کیس ڈیلے ہوتا رہتا ہے۔ لیکن اب جو ہے یہ کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا جاتا ہے، اور اس میں پہلے چونکہ ڈیلے لے چکے تھے الطاف حسین صاحب، اور اب دوبارہ انہوں نے درخواست دی تھی کہ اس میں ڈیلے جو ہے وہ کیا جائے، ابھی وہ نہیں ہو سکتے، لیکن عدالت نے یہ نہیں مانا، اور اب 31 جنوری یعنی کہ نیکسٹ ایئر، تھوڑا سا ٹائم تو ہے، کوئی 7-8 ماہ تو ہیں، لیکن اس میں اہم چیز یہ ہے کہ 31 جنوری کو جب یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا تو 3 ہفتوں تک یہ کیس چلنے کا امکان ہے، اور یہ بھی زیادہ سے زیادہ امکان ہے کہ 3 ہفتوں کے بعد یہ جو معاملہ ہے اس کا جو فیصلہ ہے وہ آ جائے گا، اور جس طرح سے یہ کیس بنایا گیا اوبیسلی جو فیصلہ ہے وہ پاکستان کے حق میں ہی آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اچھا، اب جو دوسرا معاملہ ہے نواز شریف کا، میں اس کی طرف آتا ہوں۔ نواز شریف بھی پاکستان کے حوالے سے وہ جو گزشتہ دنوں کچھ ان کی تقریریں آئی ہیں وہ بھی اسی طرح سے ہی جو تقریریں ہیں وہ کر رہے ہیں، بلکہ وہ تو باقاعدہ اداروں کے سربراہان کا نام لیتے ہیں اور ان پر جو مختلف الزامات ہیں وہ لگاتے ہیں، انہیں جو ہے وہ للکارتے ہیں۔ یہاں پر ناظرین، اگر یہ جو کیس ہے اس کیس کا فیصلہ آتا ہے اور جس طرح سے یہ کارروائی کی جاتی ہے لندن پولیس کی جانب سے، تو یہ پاکستان کے لیے بہت ہی اہم ثابت ہونے جا رہا ہے، کیونکہ اس کے بعد پاکستان نواز شریف پر جو کہ ملزم مفرور اشتہاری مجرم ہیں جو کہ پاکستان سے فرار ہوئے ہیں، وہاں پر انہوں نے قیام کیا اور پاکستان کے خلاف وہ تقریریں کرتے ہیں، یہاں سے پاکستان ایک درخواست دے سکتا ہے دوبارہ سے برطانیہ کو، اور یہ کہہ سکتا ہے کہ جس طرح سے نواز شریف کی تقریریں ہیں ان کے خلاف جو ہے وہ وہاں پر کارروائی کی جائے اور اسی طرح مقدمہ جو ہے وہ قائم کیا جائے۔ تو لندن پولیس جو کہ پہلے بھی یہ کر چکی ہے تو اس پر بھی جو ہے وہ کارروائی کر سکتی ہے، جو کہ نواز شریف کے لیے مطلب پاکستان سے وہ مفرور ہو کر وہاں پر باہر بیٹھے ہیں کہ بھئی اب تو میں بڑے سکون میں ہوں، لیکن نہیں، اب جو ہے وہ ان کے خلاف اس کے بعد اس کیس کا فیصلہ آتا ہے یا ابھی بھی درخواست جو ہے وہ دی جا سکتی ہے اور کارروائی جو ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ تو بڑا اہم جو ہے وہ یہ کیس ہونے جا رہا ہے، اور نواز شریف کی جو مشکلات ہیں اس میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہونے جا رہا ہے اگر پاکستان اس طرح سے کرتا ہے، درخواست دیتا ہے اور وہاں پر ان کی تقریر کے خلاف اور وہاں پر جو کارروائی ہے وہ کی جا سکتی ہے۔ دوسری چیز آخر میں شہباز شریف کے حوالے سے ایک بڑی خبر ہے، اور یہ خبر ایک وزیر کی جانب سے بھی آئی ہے، وہ یہ ہے کہ شہباز شریف مفرور کیوں ہونا چاہ رہے تھے۔ میں نے ویسے اپنے ایک پہلے ویلاگ میں بھی اس کی کچھ ڈیٹیلز بتائی تھی، لیکن ایک اہم نقطہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ ملک سے بھاگنا اس لیے چاہ رہے تھے تاکہ حدیبیہ پیپر مل جو ہے وہ ان کے خلاف نہ کھلے، کیونکہ اس وقت شریف خاندان جو ہے، مریم نواز اور نواز شریف، وہ تو نااہل ہیں، وہ تو الیکشن ہی نہیں لڑ سکتے، پیچھے رہ جاتے ہیں شہباز شریف خاندان۔ تو یہ حدیبیہ پیپر میں شہباز شریف اور ان کی فیملی، حمزہ شہباز، سب کے نام ہیں، تو اس سے ان کو بھی نااہلی کا خطرہ ہے اور ان کو بھی اپنی جائیدادوں کا خطرہ ہے، وہ اس لیے باہر بھاگنا چاہتے تھے تاکہ 2023 کے الیکشن کو وہ سیکیور کر سکے، اور پھر بعد میں جب یہ کیس نہیں کھلے گا، مزید ڈیلے ہوگا، تو 2023 کا الیکشن وہ سیکیور کرنا چاہ رہے تھے، اس لیے جو ہے وہ باہر جو ہے وہ جانا چاہ رہے تھے، لیکن حکومت نے بڑا زبردست اقدام کیا، انہیں روکا، اور اب یہ حدیبیہ پیپر جو ہے وہ آئندہ آنے والے 2 سے 3 ہفتوں کے اندر دوبارہ سے دائر کیا جائے گا، اور ہوپ فلی حکومت جو ہے وہ سپریم کورٹ کو کنونس کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے کہ یہ کیس جو ہے وہ دوبارہ کھولا جائے، کیونکہ جس طرح سے یہ اس میں ڈیلے کیا گیا، بند ہوا، وہ بھی میں نے ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھی تھی کہ پہلے مشرف نے این آر او دے دیا، پھر زرداری کے ساتھ مکمکا انہوں نے کیا، اس دور میں کیس نہیں چلا، پھر اس کے بعد ان کی اپنی حکومت آئی تو کیس کیسے چلنا تھا، وہ تو ابھی پی ٹی آئی نے احتساب کا نعرہ لگا کر تو اقتدار میں وہ آئے، اور ابھی جو ہے وہ یہ سارا احتساب جو ہے وہ کر رہے ہیں۔ تو بہرحال اس حوالے سے جو بھی ڈیٹیلز ہوتی ہیں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا رہوں گا، ہوپ فلی آپ کو جو تمام چیزیں تھی وہ سمجھ آ گئی ہوں گی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔